अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, गुड आफ्टरनून, आदाब, वेरेवर यू आर। होप कि आप सब खैरियत से हैं। मैं हूं आसिम सईद और आज हम बात करेंगे एक ख़ास टॉपिक पर। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली हसन और आप देख रहे हैं हमारे हफ्तावार खबरों के तज्जिए का ताज़ा तरीन एडिशन। आज हम जिन अहम खबरों पर बात करेंगे उनमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का ईरान का हालिया दौरा और इलाकाई अमन की कोशिशें शामिल हैं। इसके साथ ही हम साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ईरान के बंदरगाहों की नाकाबंदी बरकरार रखने के बयान और इसके मुज़मिरात का जायज़ा लेंगे। और आखिर में वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की अमरीकी महकमा ख़ज़ाना के हुक्काम से मुलाकात और तवानाई व मादनियात के शोबों में ताउन के इम्कानात पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। आइए अपनी पहली खबर से आगाज़ करते हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईरान का 3 रोज़ा दौरा मुकम्मल कर लिया है, जहां उन्होंने पायदार इलाकाई अमन पर तबादला ख्याल किया। ISPR के मुताबिक ये दौरा इलाकाई सलामती के हवाले से इंतहाई अहमियत का हामिल है। डॉक्टर फातिमा रिजवी, आप इस दौरे की जुग्राफियाई सियासी अहमियत को किस तरह देखती हैं और इसके खित्ते पर क्या असरात मुरत्तब हो सकते हैं? अली, ये दौरा बिलाशुबा इलाकाई इस्तेहकाम के लिए एक अहम पेशरफ्त है। पाकिस्तान और ईरान दोनों को मुश्तरका सिक्योरिटी चैलेंजेस का सामना है, खुसूसन सरहद पार दहशतगर्दी के हवाले से। इस दौरे में सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने, इंटेलिजेंस शेयरिंग और खित्ते में पायदार अमन को फ़रोग़ देने पर बातचीत की गई। ये दौरा एक ऐसे वक्त में हुआ है जब खित्ते में कशीदगी बढ़ी हुई है, लिहाजा इससे दोनों ममालिक के दरमियान एतमाद साजी में मज़ीद इजाफा होगा और खित्ते के ममालिक को मुश्तरका चैलेंजेस से निमटने का मौका मिलेगा। डॉक्टर साहिबा की बात से इत्तेफाक करते हुए मैं ये कहना चाहूँगा कि इस दौरे के इक्तसादी पहलू भी बहुत अहम हैं। ईरान पाकिस्तान के लिए तवानाई का एक बड़ा जरिया हो सकता है, ख़ास तौर पर ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन मंसूबे को दोबारा फ़ाल करने की सूरत में। इसके अलावा दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के वसी मौक़े मौजूद हैं, ख़ास तौर पर बार्टर ट्रेड के ज़रिए, जो अमरीकी पाबंदियों के तनाजुर में एक काबिल अमल हल हो सकता है। ये इलाकाई रवाबित को मजबूत बनाने और CPEC के तनाजुर में भी अहमियत का हामिल है। प्रोफेसर साहब और डॉक्टर साहिबा, आप दोनों के तज्जिए ने इस दौरे के मुख्तलिफ जिहतों को उजागर किया, लेकिन मैं ये जानना चाहूँगा कि मौजूदा आलमी और इलाकाई कशीदगी के तनाजुर में, खुसूसन मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल को देखते हुए, ऐसे दौरे पायदार अमन के हुसूल में कितने मुअस्सर साबित हो सकते हैं? क्या ये सिर्फ सिफारती इशारे हैं या इनके हकीकी नताइज बरामद हो सकते हैं? ये दौरा यकीनन एक मुस्बत सफारती इशारा है, लेकिन इसके हकीकी नताइज का इन्हिसार अमल दरामद पर है। पायदार अमन के लिए ज़रूरी है कि दोनों ममालिक ना सिर्फ दहशतगर्दी के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली अपनाएं, बल्कि इलाकाई फोरम्स पर भी एक दूसरे की हिमायत करें। इससे खित्ते के दीगर ममालिक को भी एक मुस्बत पैगाम मिलेगा कि इख्तिलाफात के बावजूद सिक्योरिटी और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम किया जा सकता है। ये खित्ते में बैरूनी मुदाखलत को कम करने में भी मददगार साबित हो सकता है। बिल्कुल, सफारतकारी की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। इक्तसादी महाज पर हमें सिर्फ गैस पाइपलाइन तक महदूद नहीं रहना चाहिए, बल्कि दीगर शोबों में भी ताउन को वसअत देनी चाहिए। मसलन ज़री मसनूआत, तामीराती मवाद और टेक्नोलॉजी के तबादले से दोनों ममालिक की मईशतों को फ़ायदा पहुँच सकता है। अगर हम हकीकी मानों में इलाकाई तजारत को फ़रोग़ दें तो ये ना सिर्फ मुआशी इस्तेहकाम लाएगा, बल्कि सियासी ताल्लुकात को भी मज़ीद मजबूत करेगा। जी, ये तो थी पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात की बात। अब हम रुख करते हैं एक ऐसी खबर की तरफ जो मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल को मज़ीद पेचीदा बना सकती है। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हफ्ते के रोज़ कहा कि अगर तेहरान के साथ कोई मुआहिदा नहीं हुआ तो वो ईरानी बंदरगाहों की अमरीकी नाकाबंदी बरकरार रखेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि वो जंगबंदी की मियाद ख़त्म होने के बाद इसमें तोसी नहीं कर सकते। डॉक्टर फातिमा रिजवी, ये बयान इलाकाई और आलमी सतह पर क्या मुज़मिरात रखता है? ट्रंप का ये बयान एक ऐसे वक्त में आया है जब इसराइल और ईरान के दरमियान जंग बंदी हुई थी और आबनाए हुर्मुस को दोबारा खोल दिया गया था। ये यकीनी तौर पर खित्ते में कशीदगी को दोबारा बढ़ाने की सलाहियत रखता है। ये ना सिर्फ ईरान के लिए एक सियासी चैलेंज है, बल्कि आलमी तेल की सप्लाई लाइंस के लिए भी खतरा है। ट्रंप का ये बयान उनकी मुमकिना आइंदा सदारती मुहिम का हिस्सा भी हो सकता है, जहां वो ईरान के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ अपनाकर अपने वोटर्स को मुतहर्रिक करना चाहते हैं।
معاشی نقطۂ نظر سے ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی کا مطلب ایران کی تیل کی برآمدات پر شدید پابندیاں ہوں گی۔ یہ ایران کی معیشت کو مزید کمزور کرے گا، جو پہلے ہی امریکی پابندیوں کی وجہ سے دباؤ کا شکار ہے۔ عالمی منڈیوں پر بھی اس کے منفی اثرات مرتب ہوں گے، خاص طور پر تیل کی قیمتوں میں اضافے کی صورت میں۔ آبنائے ہرمز، جو عالمی تجارت کے لیے ایک اہم راستہ ہے، وہاں کسی بھی قسم کی رکاوٹ عالمی معیشت کے لیے تباہ کن ہو سکتی ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ اور پروفیسر صاحب، ٹرمپ کا یہ بیان کیا صرف ایک سیاسی چال ہے یا حقیقی معنوں میں خطے کو دوبارہ جنگ کی طرف دھکیلنے کی دھمکی؟ اور ایران اس پر کیا رد عمل ظاہر کر سکتا ہے؟ کیا آبنائے ہرمز ایک بار پھر تنازعات کا مرکز بن سکتا ہے؟ یہ بیان ٹرمپ کی زیادہ سے زیادہ دباؤ کی پالیسی کی عکاسی کرتا ہے، جو ان کی پچھلی صدارت میں بھی دیکھی گئی تھی۔ اگر وہ دوبارہ صدر بنتے ہیں تو ان کی ایران کے حوالے سے پالیسی میں کوئی نرمی آنے کا امکان نہیں ہے۔ ایران کی طرف سے ممکنہ رد عمل میں آبنائے ہارمز کی ممکنہ بندش شامل ہو سکتی ہے، جو عالمی تیل کی سپلائی کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہوگا۔ اس کے علاوہ ایران خطے میں اپنے پراکسیز کے ذریعے بھی امریکی مفادات کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ اس صورتحال میں سب سے زیادہ نقصان عالمی تجارت اور توانائی کی منڈیوں کو ہوگا۔ اگر آبنائے ہرمز بند ہوتا ہے تو تیل کی قیمتیں آسمان کو چھو جائیں گی، جس کا اثر عالمی مہنگائی اور کساد بازاری کی صورت میں سامنے آئے گا۔ بین الاقوامی برادری کو اس معاملے میں مداخلت کرنی چاہیے تاکہ اس طرح کے بیانات سے پیدا ہونے والی کشیدگی کو کم کیا جا سکے اور ایک پرامن حل تلاش کیا جا سکے۔ یہ ایک عالمی مسئلہ بننے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ خطے میں کشیدگی کے اس ماحول سے ہٹ کر اب ہم بات کرتے ہیں پاکستان کی اقتصادی سفارتکاری کی، جو مثبت خبروں کا باعث بنی ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے امریکی محکمہ خزانہ کے حکام سے بڑا تعمیری ملاقات کی، جس میں دونوں فریقین نے معدنیات اور توانائی کے شعبوں میں تعاون کے امکانات پر تبادلہ خیال کیا۔ پروفیسر احمد شاہد، آپ اس ملاقات کو پاکستان کی معیشت کے لیے کتنے اہم دیکھ رہے ہیں؟ یہ ملاقات پاکستان کی اقتصادی بحالی کے لیے انتہائی مثبت اور اہم ہے۔ پاکستان کے پاس وسیع معدنی ذخائر ہیں، جن میں تانبا، سونا اور کوئلہ شامل ہیں، جو ابھی تک پوری طرح سے استعمال نہیں ہوئے۔ امریکی سرمایہ کاری اور ٹیکنالوجی کی مدد سے ان شعبوں کو ترقی دی جا سکتی ہے۔ توانائی کے شعبے میں قابل تجدید توانائی یعنی رینیویبل انرجی کے منصوبوں میں بھی امریکی دلچسپی پاکستان کے لیے سستی اور پائیدار توانائی کے حصول کا راستہ کھول سکتی ہے، جس سے توانائی کی ضروریات پوری ہوں گی۔ جغرافیائی نقطۂ نظر سے بھی اس ملاقات کی اہمیت ہے۔ یہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات کو اقتصادی بنیادوں پر مضبوط کرنے کی ایک کوشش ہے۔ امریکہ کی پاکستان میں اقتصادی دلچسپی خطے میں اس کی موجودگی کو بھی تقویت دے گی اور پاکستان کو اپنی اقتصادی خود مختاری کو بہتر بنانے کا موقع ملے گا۔ تاہم یہ ضروری ہے کہ پاکستان دیگر علاقائی شراکت داروں جیسے چین کے ساتھ اپنے تعلقات میں توازن برقرار رکھے۔ بالکل درست، لیکن پروفیسر صاحب، ہم نے ماضی میں بھی ایسے اعلانات سنے ہیں، لیکن ان پر عمل درآمد میں ہمیشہ دشواری رہی ہے۔ ان تعاون کے امکانات کو حقیقت کا روپ دینے کے لیے پاکستان کو کیا عملی اقدامات کرنے کی ضرورت ہے؟ کیا ہمیں اپنی سرمایہ کاری پالیسیوں میں مزید اصلاحات کی ضرورت ہے؟ جی ہاں علی، عملی اقدامات انتہائی ضروری ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں اپنی سرمایہ کاری پالیسیوں میں استحکام اور شفافیت لانی ہوگی۔ غیر ملکی سرمایہ کاروں کو یقین دہانی کرانی ہوگی کہ ان کی سرمایہ کاری محفوظ ہے اور منافع کے حصول میں انہیں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ بیوروکریٹک رکاوٹوں کو دور کرنا اور سنگل ونڈو آپریشن جیسی سہولیات فراہم کرنا بھی ضروری ہے۔ معدنیات کے شعبے میں طویل مدتی پالیسیاں تشکیل دینا ہوں گی تاکہ سرمایہ کاروں کو ایک مستحکم ماحول مل سکے۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے علاقائی امن کی کوششوں، مشرق وسطیٰ کی پیچیدہ صورتحال اور پاکستان کی اقتصادی سفارتکاری کے مختلف پہلوؤں پر تفصیلی گفتگو کی۔ ہمارے ساتھ گفتگو میں شامل ہونے کے لیے ڈاکٹر فاطمہ رضوی اور پروفیسر احمد شاہد کا بہت شکریہ۔ ان موضوعات پر مزید تجزیوں اور خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔ اگر آپ تازہ تجزیوں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں اگلے ہفتے۔ خدا حافظ۔